प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है कुछ हुरूफ तहजी आदि शक्ल में लिखे जाते हैं, यानी हुरूफ तहजी आदि शक्ल की। सफ़ा नंबर 14 जमात दूसरी। टाचो जिगरो अजुक सोन सबक हुरूफ तहजी आदि शक्ल की। टाचो जिगरो तो पुरमुत हुरूफ तहजी क्या गो? हुरूफ तहजी गो अलफ बे पे ते टे से जीम चीम बोड़ियस तान तिम तिम हुरूफ इमन वन हुरूफ तहजी। क्या हुरूफ तहजी? इमन हुरूफ तहजन मन टाचो जिगरो कह हुरूफ तहजी तम यम जन आदि शक्ल में लिखन, यानी जन अजी शक्ल मज लिखना। तो कह हुरूफ तम यम जन बहरहाल कुन हालत मज क्या पूरा लिखना। सह वन बह वन बह टाचो जिगरो तम हुरूफ तहजी यम जन लिखना कत मज आदि शक्ल में, यम जन अजी शक्ल मज। मिसाल के तौर पर मे त्रो यत बे, बे टाचो जिगरो हेकान लिखित आदि शक्ल में इत पठन कि ये बे आसान पूरे बे, ये पूरे बे हेकान आदि शक्ल मज अनित। ये बे हेकुन इत पठन ते, यानी इत पठन हेकुन ये बे लिखित टाचो जिगरो। यह गो बे। गो तुम थो याद यथ हरफस बन कन फ्योड़ अत वनान बे। ये बे हेकुन इत पठन ते टाचो जिगरो लिखित, यह गो आदि शक्ल में। ये बे हेकुन इत पठन ते लिखित आदि शक्ल में। गो यह गो पूरी शक्ल में, यह गो आदि शक्ल में। ये आदि शक्ल तुम करो अत सवाल, ये आदि शक्ल क्या पे आदि शक्ल में लिखन। टाचो जिगरो तीत वन बह तुह ब्रोकुन पकान गो यम आदि शक्ल कत लगान। टाचो जिगरो हरफ पेवान बनावन, लफ्ज पेवान बनावन, लफ्ज बनावन नुहन जरूरत पेवान। तिस पे हेकुन यानी पूर बे योत हेकुन इस्तेमाल कर, बल्कि तिस पे पेवान यह आदि शक्ल के हुरूफ यानी इस्तेमाल मज आन हेकान लफ्ज बनत। मिसाल के तौर यानी लिख बे, यानी गो पूर बे, यह गो आदि शक्ल, यह गो आदि शक्ल, यह गो आदि शक्ल। टाचो जिगरो बे पत क्या लिखान? बे पत लिखान ये पे। ये पे हेको लिखित इत पठन आदि शक्ल में। ये पे हेको आदि शक्ल में इत पे लिखित, ये पे हेको इत पे आदि शक्ल में लिखित। टाचो जिगरो पे पत क्या? पे पत ते। ये ते हेको टाचो जिगरो इत पठन लिखित, यानी इत पठन यम अत पे जफिट ते, यह गो आदि शक्ल में। इत पठन हेकुन ते लिखित, यह गो आदि शक्ल में। इत पठन ते हेकुन लिखित, यह गो आदि शक्ल में ते। गो बे पे ते, यानी यम तम हुरूफ तहजी यम जन हेकान आदि शक्ल मज लिखित। टाचो जिगरो ते पत क्या? ते पत ये ते। ये ते कित पे हेकुन आदि शक्ल मज? ये ते हेकुन इत पे लिखित। अगर ये पे त्रुन यह बन डेट, लिहाजा यह गि त्रुन थोड़ा डलती पानस, यानी कि मंज बाग हेकुन त्रत त्रोस कि यह बन आदि शक्ल का टे। यह टे हेकुन इत पे लिखित पे, यानी ये पे तो टे इथे पे हेकुन आदि शक्ल में टे लिखित। टाचो जिगरो अम पतन क्या से, टे पे क्या गो? ये से लिखान इत पे आदि शक्ल में, यानी हेको कित पे लिखित इत पे यत त्रोस 3 नक्त 3 फीट, यह बन आदि शक्ल का से। इथे पे इत पे हेकुन लिखित, यह गो आदि शक्ल का से। इथे पे हेकुन इत पे लिखित, यानी कस कस्म हे, यानी 4 तरीक। अख गो पूर, पत गो आदि, 1 2 3 4। तुम अकिस हरफस कस शक्ल दित? 4 शक्ल हेकान दित टाचो। अम से पत क्या गो? से पत गो टाचो जिगरो जीम। ये जीम कित पे हेकान लिखित? ये आदि शक्ल का जीम गो इत पे। इथे पे हेको इत पे लिखित ये जीम, यह गो आदि शक्ल का जीम। इत पे हेकुन लिखित, यह गो आदि शक्ल का जीम। अम जीम पत क्या टाचो जिगरो? अम जीम पत चीम। क्या चीम? चीमस कस नक्त? चीमस 3 नक्त। चीमस 3 नक्त। कस नक्त? चीमस 3 नक्त, यानी 3 फिर। ये चीम हेकुन टाचो जिगरो इत पे लिखित।
چیم ہاں اتھے پٲٹھۍ ہٮ۪کون أسۍ یہِ چیٖم نٮ۪مہِ انداز تہِ لیکھِتھ ایک یِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کون أسۍ یہِ چیٖم لیکھِتھ یعنی ترٛےٚ پھِرِ اَتھ ترٛاوُن أسۍ ہٮ۪کون یہِ چیٖم لیکھِتھ یِتھ پٲٹھۍ تہِ ہٮ۪کون أسۍ یہِ چیٖم لیکھِتھ یہِ گوٚو آدی حروف کا یعنی آدی شکل کا چیٖم اَمہِ چیٖم پتہٕ کیٛاہ چھِ أسۍ لیکھان ٹاٹھیو جگرو چیٖم پتہٕ چھِ یِوان ہاے ہایَس کیٛاہ چھُ یہِ ہاے تہِ ہٮ۪کون أسۍ لیکھِتھ ٹاٹھیو جگرو کِتھ پٲٹھۍ ایک یِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کون أسۍ ہاے لیکھِتھ ہاے ہٮ۪کون یِتھ پٲٹھۍ لیکھِتھ یہِ ہاے ہٮ۪کون أسۍ نٮ۪مہِ شکلہِ تہِ لیکھِتھ یِتھ پٲٹھۍ تہِ یہِ ہاے ہٮ۪کون أسۍ یِتھ پٲٹھۍ تہِ لیکھِتھ گوٚو تۄہہِ آسیو ہایَس تانۍ آسیو تۄہہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ سمجھ ہاے پتہٕ چھُ یِوان ٹاٹھیو جگرو کھاے یہ کھاے تہِ ہٮ۪کون أسۍ یِتھَے پٲٹھۍ البتہ نۄقطہٕ چھُ ترٛاوُن پٮ۪ٹھٕ کَنۍ جیٖمَس ترٛاوُن بۄنہٕ کَنۍ چیٖمَس ترٛاوُن بۄنہٕ کَنۍ ترٛےٚ ہایَس چھُنہٕ آسان کٕہٕنۍ یہِ چھُ تۄہہِ پوٚرمُت وارٕ کارٕ ہاے پتہٕ چھُ آسان کھاے یہِ کھاے ہٮ۪کون أسۍ یِتھ پٲٹھۍ لیکھِتھ مگر نۄقطہٕ یہِ پھیوٚر یہِ چھُس ترٛاوُن پٮ۪ٹھٕ کَنۍ یِتھَے پٲٹھۍ ہٮ۪کون أسۍ ٹاٹھیو جگرو یہِ کھاے لیکھِتھ یِتھ پٲٹھۍ تہِ یہِ کھاے ہٮ۪کون أسۍ یتھ صوٗرتس منٛز تہِ لیکھِتھ ٹاٹھیو جگرو گوٚو أسۍ چھِ أکِس یعنی پوٗرٕ حرف چھُ پوٗرٕ بیٚیہِ کیٛاہ پوٗرٕ پے تے ٹے سے جیٖم چیٖم ہاے کھاے یِم چھِ پوٗرٕ شکلہِ منٛز ہاں یورٕ کَنۍ لیوٚکھ اَسہِ یَتھ یہِ آدی شکل میں گوٚو کٔژ شکلہٕ بنے اَتھ اگر أسۍ پوٗرٕ شکل ہٮ۪تھ مانُن پوٗرٕ شکل گٔے اَسہِ 1 2 3 4 گوٚو 4 شکلن منٛز ہٮ۪کون أسۍ یعنی اکھ یعنی حروفِ تہجی لیکھِتھ ہاں کینٛہہ چھِ اَتھ تِمہٕ یِم زن أسۍ پوٗرٕ شکلہِ منٛزٕے پٮ۪وان چھِ لیکھٕنۍ مگر یِم چھِ تِم حرف یِم زن أسۍ آدی شکل ٹاٹھیو جگرو اُمید چھُم تۄہہِ آسیو اصٕل پٲٹھۍ یہِ سمجھ آمُت تہٕ اِنشاءاللہ باقٕے یعنی حروف یِم چھِ تِم سمجھنٕچ کرو أسۍ بیٚکِس کلاس ییٚمہِ دۄہ اَسہِ بیٛاکھ کلاس یِن تَمہِ دۄہ کرو أسۍ سُہ سمجھنٕچ کوٗشِش تہٕ بِہِو اللہ تعالیٰ حوالہٕ